दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ एक ऐसी बीमारी के बारे में डिस्कस करूंगा जो दिल की बीमारी के बाद दूसरी बड़ी बीमारी है जिसकी वजह से मौत वाक़या होती है, जिसका नाम है स्ट्रोक। अब स्ट्रोक या जिसको हम उर्दू में कहते हैं फालिज। अब फालिज के जो रिस्क फैक्टर्स हैं वो सबसे जो अहम रिस्क फैक्टर है वो है हाई ब्लड प्रेशर। दूसरे रिस्क फैक्टर्स में जो शामिल हैं वो है स्मोकिंग करना, फिर मोटापा, हाई कोलेस्ट्रॉल लेवल या डायबिटीज़ मेलाइटिस जिसको शुगर हम कहते हैं, ये भी उसका एक रीज़न है। और दिल की जो धड़कन है वो तेज़ होना जिसको हम मेडिकल टर्म में कहते हैं एट्रियल फिब्रिलेशन, ये भी स्ट्रोक का एक सबब बनती है। अब मैं आपको बताऊंगा कि स्ट्रोक होता क्यों है और स्ट्रोक के क्या क्या रीज़न्स हैं, स्ट्रोक का क्या ट्रीटमेंट है और स्ट्रोक के अलामात कौन से हैं कि हमें पता चले कि इसको फालिज का अटैक हो रहा है या हो चुका है, तो हम उसको किस तरह से बचा सकते हैं। अब बुनियादी तौर पे स्ट्रोक तब होता है जब आपके ब्रेन के हिस्से को खून का सप्लाई रुक जाता है। कुछ ही मिनटों में दिमाग के सेल्स मरना शुरू कर देते हैं। आमतौर पर ब्रेन को दो बड़ी आर्टरीज के ज़रिए खून की सप्लाई होती है, जिसकी वजह से आपके दिमाग को मुसलसल ऑक्सीजन और खुराक ग्लूकोज की सूरत में मिलती है, जो कि आपके ब्रेन के फंक्शंस के लिए लाजिम होती हैं। स्ट्रोक दो तरह के होते हैं, एक होता है इस्कीमिक और दूसरा होता है हेमरेजिक। अब इस्कीमिक स्ट्रोक का जो सबब है वो ये है कि जो दिमाग के जिस हिस्से में स्ट्रोक या जिसको फालिज कहते हैं हो जाए, तो वहाँ की जो आर्टरीज़ हैं उनमें ब्लॉकेज हो जाता है, जिसकी वजह से जो खून का बहाव है वो रुक जाता है दिमाग के उस हिस्से पे। अब दूसरा जो हेमरेजिक है वो उसका रीज़न यही है कि वहाँ की जो आर्टरीज़ हैं उसमें रप्चर्स हो जाएं या वो वहाँ पे फट जाएं, या फिर जो एन्यूरिज्म होता है जिसे हम आर्टरीज़ बिल्कुल बारीक सी होती हैं वहाँ पर, जो प्रेशर की वजह से वहाँ वो आर्टरीज़ फट जाए और खून वहाँ उस हिस्से में फैल जाए, तो उसको हम कहते हैं हेमरेजिक। स्ट्रोक का वो टाइप जो इस्कीमिया कहलाता है, जिसकी वजह से दिमाग के जिस हिस्से में फालिज होता है वहाँ की आर्टरीज सिकुड़ना या नैरो होना शुरू हो जाती हैं और कभी कभी तो मुकम्मल तौर पर ब्लॉक भी हो जाती हैं, जिसकी वजह से दिमाग तक खून की रसाई रुक जाती है। दिमाग की आर्टरीज को खून के खलिए ही ब्लॉक करते हैं, जिसको हम थ्रोम्बस भी कहते हैं। जब खून का बहाव दिमाग के सेल्स को प्रॉपर तौर पर नहीं मिलता तो वहाँ के टिश्यूज़ सिकुड़ना शुरू करते हैं और आहिस्ता आहिस्ता ब्रेन के उस हिस्से के सेल्स की डेथ होना शुरू हो जाती है जहाँ खून की तरसील बंद हो जाती है। ये ब्लॉकेज दिल की तरफ से दिमाग की तरफ एम्बुलेंस की सूरत में जाता है, जो जिस्म के किसी और हिस्से में किसी भी सबब से बनता है। ये एम्बुलेंस दिमाग की उन आर्टरीज़ को बंद कर देता है जो छोटे साइज़ की होती हैं और इस हिस्से के ब्रेन सेल्स को डैमेज करना शुरू करता है, जिसके नतीजे में ब्रेन उस हिस्से का फंक्शन प्रॉपर तरीके से नहीं करता और उसके असरात जिस्म के हिस्सों पर पड़ना शुरू हो जाते हैं। अगर हम बर वक्त स्ट्रोक का इलाज शुरू करते हैं तो ब्रेन सेल्स की इंजरी को कम से कम कर सकते हैं और ब्रेन सेल्स की डेथ को भी रोक सकते हैं। अगर स्ट्रोक इस्कीमिक टाइप है तो उसे हम दवाई देके उस आर्टरीज़ के क्लॉट को हम ब्रेक कर सकते हैं और आर्टरीज़ को ओपन करके खून के बहाव को जारी रख सकते हैं। बाद में हम इन्वेस्टिगेशंस करके स्ट्रोक की सेंसिटिविटी के मुताबिक फिर हम उस स्ट्रोक का या फालिज का इलाज हम करेंगे मज़ीद। बुनियादी तौर पर दिमाग के 5 हिस्से होते हैं और उन 5 हिस्सों का अलग अलग काम होता है। जब भी स्ट्रोक होगा तो जिस भी हिस्से में, तो उसी हिस्से का जो फंक्शन है वो डिस्टर्ब हो जाता है। अब 5 हिस्सों में कौन से ब्रेन के जो हिस्से हैं जिनमें स्ट्रोक होने के चांसेस होते हैं, तो वो उनमें से जो एक हिस्सा है वो है फ्रंटल लोब है, जिसका काम है मूवमेंट करवाना। फिर टेम्पोरल लोब है जो हमें बोल चाल में जो उसका अमल दखल होता है। तीसरे नंबर पे जो है वो पैराइटल लोब कहते हैं, जिसका काम जो है वो लैंग्वेजेस हैं या को समझना या फिर सेंसेशंस को हम फील करना, उसका काम होता है।
اور چوتھے نمبر پہ جو ہے وہ ہے آکسیپیٹل لوب. اب آکسیپیٹل لوب کا کام ہے جو نظر کو مینیج کرنا. اور پانچویں نمبر پہ ہے وہ ہے سیریبیلم. اب سیریبیلم کا جو ایکچوئل کام ہے وہ ہے کوآرڈینیشن کروانا یا جو جسم کا جو بیلنس ہوتا ہے وہ اس کو برقرار رکھنا ان حصوں کا. اب ان پانچوں حصوں میں جس بھی حصے میں اسٹروک ہوتا ہے تو پھر اسی حصے کا کام ڈسٹرب ہو جاتا ہے. جیسے فرنٹل لوب میں اگر اسٹروک ہوتا ہے تو پھر فرنٹل لوب کی وجہ سے ہمارے جسم کی جو موومنٹ ہے جیسے ٹانگوں کی یا بازوؤں میں جس بھی حصے کی تو پھر وہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے. کیونکہ اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر رائٹ سائڈ میں اسٹروک ہوا ہے تو لیفٹ سائڈ اس کا جو ہے افیکٹ ہوگا, اور اگر لیفٹ سائڈ اسٹروک ہوا ہے تو رائٹ سائڈ افیکٹ ہوگا. اسی طرح سے ٹیمپورل لوب کا بھی اگر اس میں اسٹروک ہوتا ہے تو پھر ہماری جو اسپیچ ہوتی ہے وہ بول چال جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے. تو جو پیرائٹل لوب ہے اس میں اگر اسٹروک ہو جاتا ہے تو ہمیں سمجھ نہیں آتا, ہم بول چال کے حساب سے وہ ہمیں سینسیشن فیل نہیں ہوگی. اسی طرح آکسیپیٹل ریجن میں اگر اسٹروک ہوتا ہے تو ہمیں پھر نظر میں پرابلم ہوتا ہے, صحیح ہمیں نظر نہیں آئے گا, دھندلاہٹ سا ہوگا. یہ سیریبیلم میں بھی اگر وہی حساب ہوتا ہے کہ سیریبیلم میں اگر اسٹروک ہو گیا تو ہمارے باڈی کا جو بیلنس ہے وہ آؤٹ ہو جائے گا, ہم اس کو مینیج نہیں کر پائیں گے. اب ہم بات کرتے ہیں کہ فالج کے علامات کون سے ہیں اور ہمیں کیسے پتہ چلے کہ اب اس کو فالج ہوا ہے. جب بھی کسی مریض کو فالج کا اٹیک ہوتا ہے تو اس کے جو علامات ہیں وہ ایک دم سے اچانک سڈنلی ظاہر ہو جاتے ہیں, اور جو علامات ہوتے ہیں وہ ایک طرفہ ہوتے ہیں, رائٹ سائڈ پہ ہوں یا لیفٹ سائڈ پہ ہوں, لیکن ہوتے ایک طرفہ ہیں. ان میں سے کیا ہوتے ہیں وہ ایک تو منہ کا نیچے ہو جانا, سائڈ پہ فیل کرنا منہ کا, یا پھر منہ ایک سائڈ پہ سن ہو جانا, وہ پھر چاہے رائٹ سائڈ کا ہو یا لیفٹ سائڈ کا ہو. پھر آپ کے بازو یا ٹانگ کی کمزوری ہونا, اس میں کوئی جان نہیں ہوتی, آپ اس کو موو نہیں کر پا سکیں گے چاہے وہ ایک رائٹ سائڈ کی ٹانگ ہو یا بازو ہو. اس کے بعد آپ کی بول چال میں فرق آ جاتا ہے, تو آپ پراپر طریقے سے بول چال نہیں سکیں گے, یا منہ کا ایک سائڈ پہ لٹک آنا, منہ کا ایک سائڈ کھل جانا جس سے آپ کے منہ سے پانی بھی بہتا رہتا ہے, اور پھر آپ جو بولنا چاہتے ہیں وہ صحیح طریقے سے بول بھی نہیں پاتے. اب اگر ہم اسٹروک کے علاج کی بات کریں تو اسٹروک اگر ایک بار ہو جائے تو اس کا لانگ ٹرم مینجمنٹ ٹریٹمنٹ ہوتا ہے, جس سے ہم دو حصوں میں کرتے ہیں. ایک تو ریہیبلیٹیشن اس کی کرواتے ہیں, اس میں ایکسرسائز اور فزیوتھراپی شامل ہوتی ہیں, اور دوسرا جو ہے وہ ایسی میڈیسنس دیتے ہیں جس سے دوبارہ اسٹروک ہونے سے روکا جا سکتا ہے, جسے ہم تھرومبولائزڈ میڈیسن کہتے ہیں. اسٹروک کو ڈائگنوز کرنے کے لیے ہم سی ٹی اسکین یا ایم آر آئی اسکین کرواتے ہیں, جس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ پیشنٹس کو اسٹروک ہوا ہے, اور سی ٹی میں ہمیں نظر آتا ہے کہ برین کے کون سے حصے میں بلڈ ہے, اور پھر ایم آر آئی سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ جو اسٹروک ہوا ہے وہ اسکیمک ہے یا ہیمرہیجک ہے. دوستو, امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ نے اسٹروک کے بارے میں کچھ بیسک نالج جو ہے وہ حاصل کی ہوگی. آپ سب دوست کوشش کیا کریں کہ اپنا بلڈ پریشر کنٹرول میں رکھیں, اور پراپر طریقے سے اپنے انویسٹیگیشنز کرواتے رہیں پراپر ٹائم میں. کم از کم سال میں ایک مرتبہ تو آپ اپنے جسم کا جو ہے فل چیک اپ کروا لیا کریں, تاکہ آپ کو اپنے جسم کے بارے میں فلی معلومات ہو کہ آپ کے جسم میں کہیں کولیسٹرول تو نہیں بڑھا ہوا, یا کچھ اور چیزیں جو ڈی رینجمنٹ ہوئی ہیں تو ان کو بر وقت آپ انڈر کنٹرول کر سکیں, تاکہ آگے آنے والے کسی بڑی مصیبت سے اپنے آپ کو بچا سکیں. اب میں آپ سے اجازت چاہوں گا اس امید کے ساتھ کہ آپ اپنا اور اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.